होंगे वो बोलेंगे, ठीक है ना। साइड से कोई नहीं बोलेगा, ऊपर जो करा होगा वो कोई नहीं बोलेगा। सारी बातें तय हो जाएंगी, आप पहले बैठ जाए तो सारी आपस में तय करके फिर बस ठीक है। चलो बेटा बाहर निकलो, बात लगा रही है बेटा, सबको निकाला, आपको वो कहेंगे उसको वो अंदर पुत्र आएगा आगे डालो थोड़ी दही की बिछाओ, दही की बिछाओ के उठ जाओ, उठ जाओ, दही काट लो दोनों, और आगे करो चक्की करो दो, चलो चलो नहीं ठीक है। यार इरफान यार बैठे बेफिक्र हैं आप, फिर वही बात कर रहे हैं। नहीं ठीक है वो नहीं आप बोले चला फजी चुप करो, बोलो जी आइए। प्यार मोहब्बत अमन तस्बिया सुलह से अपनी आलमाना अंदाज में गुफ्तगू करनी है ताकि अमन भी बाहर रहे और मसला भी हल हो। चलो शुरू करो। नारेबाजी कोई नहीं करनी, बिल्कुल किसी को बाहरों कोई नहीं बोलेगा, तुम भी बाहरों कोई नहीं बोलेगा। अगर कोई बंदा घर से आवाम में से कोई भी जो होगा वो अपने भाइयों को कंट्रोल करेगा, जो इस तरफ से होगा वो अपने भाइयों को कंट्रोल करेगा, ताकि जो है ना दरमियान में कुछ शोर बोलना हो। लिखो जी शोर साढ़े सिर से ज्यादा बोलेंगे ना और पीछे बात हो रही है।
दोनों मुंसिफों का नाम लिखें पहले जो आपने लिखने लगे हैं वो सारी आपकी तरफ से कौन होगा? बताने लगे हैं आप जरा लिखो यार, लिखो लिखो, तसल्ली से लिखो, अगर कोई मसला रह गया तो कर लेना आराम से लिखो। देखो जी तरीकान की जानब से एक मुंतज़म हो आगे फिर हदीस की तरफ से दोनों का नाम हो नंबर 1 लिखो ठीक है, ठीक है सरकार ठीक है मोहम्मद शफीक भाई हमारी तरफ से ये भाई आप अपनी तरफ से कर बरेलवी नहीं लिखना, अहले हदीस लिखना, फिर आगे वहाबी भी लिखना। आप मुंतज़िम हेलो जी, मजमा तुझे कंट्रोल करना है, ठीक है? दोवें साथ करो, उधर चले जाओ। टाइम हाँ जी आपकी तरफ से पहले टाइम का कर लो। मोहम्मद हसीब, ये भाई हाँ मोहम्मद हसीब। किताबों में अब आप बताएं मुद्दई बनेंगे मुद्दाला बने मुद्दई बनेंगे पहली बारी भी आपकी होगी आखिरी अगर हम मुद्दई बनेंगे पहली बारी होगी आखिरी मुद्दे की तारीफ क्या है? बताएंगे जब बात शुरू आपने मुनाजरा करना आप हमको मुद्दई बनाते हैं, हाँ हम बन सकते हैं उसूलन? बिल्कुल बन सकते हैं आप आपका कोई दावा नहीं रखा जान के बारे में देखेंगे कि कौन बनता है। किताबें पास पड़ी हैं, हवाला मौजूद है, जरा थोड़ा सा सब्र करें, लिखने न दें, जरा सब्र इख्तियार फरमाएं। लिखो यार तुमने जो कुछ लिखना है, लिखने के बाद कोई बात करेंगे, पहले नहीं। हमारी तरफ से एक आदमी बात कर रहा है आप कोई मैं भी एक आदमी को बोलूं, कोई एक आदमी उनका नहीं है। हाँ जी आप जरा बात करें। चलो टाइम तो लिखे ना कुल वक्त कितना 1.5-2 घंटे काफी बस। 2 घंटे या 1.5 घंटा 1.5 घंटे कर लो यार। कितना है इरफान? 1.5 घंटा जी। यार मारो ना बोलो ना तुम्हारे पेड़ मारे मुंह पे नहीं कुल वक्त 2 घंटे जॉब करके बेटा। अच्छा भाई बारी कितनी रहती है 5 मिनट की 5 मिनट वो होगा ना वो करते हैं टाइम की एक आपकी तरफ से टाइम वाला मुतय्यन हो जाए हमारी तरफ नाम बता दें अपना 10 मिनट वाला। जब बादाम कंट्रोल करेंगे या टाइम देखें टाइम हम देख लेते हैं। के लिए और कोई टाइम मैं देख लेता हूँ और घड़ी दे देंगे। क्या नाम है ये सेकंड वाली 3 नंबर हमारे हदीस की तरफ से लिखो ना टाइम की पर एक बात देखें, आप कितनी जगह रफ़ाए दैन साबित करेंगे? 5 जगह, 3 जगह, 2 जगह, 1 जगह? सारा बताएंगे वो लिखो नहीं, बताएगा वो इसमें लिखना है ना ना, ये सुना ना आप इधर लिखे हम 3 जगह, 4 जगह, 5 जगह साबित करेंगे, वो लिखेंगे लिखे मैं 10 दिन ना मैं कितने जगह दे जनाब। लिखना जरूरी है, आप 2 जगह साबित करें, लिखा 5 जगह हो जाए उसके बाद आपसे भी लिखवाएंगे हम भी लिखेंगे हाँ आप लिखो कितनी जगह साबित करेंगे। लिखो मैं बताता हूँ तय करनी पड़ेगी। नमाज अगर 2 रकत पढ़ी जाए नमाज अगर 2 रकत अदा हो तो तकबीर तहरीमा तकबीर तहरीमा रुकू जाते हुए और रुकू से रफ़ा दैन करना हदीस से साबित नहीं। और अगर नमाज 2 रकत से ज़ायद हो 2 रकत से ज़ायद हो तो दूसरी रकत से उठते वक्त रफ़ा दैन करना भी
अहादीस से सही से साबित है। जब ये कह दिया कि इसका तरक और नसख साबित नहीं, तो उसका क्या मतलब? आपको इतराज़ लिख लेना आप। हमने लिख दिया जो लिखवाएंगे ना। जब एक मिनट, जब हमने लिख दिया इसका तरक और नसख साबित नहीं, तो उसका मतलब क्या होता है? आप क्या पढ़े हुए पढ़े हैं? बताएं क्या हमने मतलब? बात अभी क्या लेना? एक मिनट, आपने बात करी। चलो एक तो आपने बात करना है, आप किससे बात नहीं, नहीं इधर नहीं, इधर से आपने बात करनी है, तो मैं कर रहा हूँ ना, कब से बात मुनाजिर कौन है? वो मुनाजर उठे। अब तभी तो इंतजाम हो रहा है, जब मुनाजरा शुरू होगा तो मुनाजर ही बात करेंगे। शरायत लिखी जा रही हैं, आप बात तो उनकी सुने ना। मैं सुन रहा हूँ, आप लिख दें। बोले अभी मुनाज़रा ना करें, आप सिर्फ बात सुने। मुनाजरा नहीं कर रहे, मैं कह रहा हूँ मुंसदे में आपने इंतजाम करना है। ये कह रहे हैं ना, आप सारी बातें अपनी लिखवा रहे हैं, हमारी बात लिखते आपको क्या होता है? आप लिख दें। एक मिनट कर लें बात, मैं फिर बाद में नहीं, आप लिखें। जवाब बाद में होगा, आप लिखें। शरायत ही लिख रहे हैं। शरायत शरत का जवाब देने का सब बंदों ने बोलना है, अभी से पता नहीं। आप लिखो मैं लिखता हूँ, आप मेरी बात आपने कर ली बात, बाद में होगी, पहले लिखो। नहीं, मेरी बात सुने, उसूल की बात होगी। स्कूल की नहीं बात करना, लिखो ना आप। मुद्दई को हक है अपनी मर्जी का दावा लिखे, मुद्दा अलह को हक नहीं कि मुद्दई को कहे तो मेरी मर्जी का अच्छा, दावा ये तो शराब लिखे, ये कौन सा दावा आप लिख रहे ये हैं? शरायत नहीं है, दावा है हमारा। आपने तो शराब कहा है। मैं इसीलिए तो पहले लिखा हूं, मैंने कहा ये बात नहीं है। आपने इन्हें शराब लिखा है। ये तो शरायत में बात ही नहीं। आपने कहा मैं ये चीज नहीं लिखवा रहा था, मैंने कहा ये बात मुनाजर करेगा। आपने कहा इसको भी लिखिए, हमारी बात लिखो, शरायत में क्यों लिखे? ताहियात की लिखो इधर। मैं ये कह रहा हूँ कि जब हमने ये दावा लिख दिया है कि तरक और नसक साबित नहीं है, आप जो आन है तो साबित करें इसको। अगर आप ये कह मुराद जो है वो बिल्कुल लफ्जों से वाज़ेह है। आप अपनी मर्जी से दावा लिखवाना चाहते हैं, फिर मैं जवाब दावा अपनी मर्जी का लिखूं। 5 मिनट पहले क्यों लिखा? पहले शायद लिखी जा रही थी, आपने दावा क्यों लिखा? ये इस भाई ने बोला, उससे बोलने पर हमने दावा लिखा है पहले। हमने इसके ऊपर पहले लिखा दावा मिल जाना पहले। ये देखो ना लिखा हुआ है। आप बताएं भी, बताया किसी को? क्यों नहीं बताया? आप सुनते ही नहीं, कभी कोई बोलता कभी कोई। अच्छा अभी बोल ही कोई नहीं रहा, आप ही बोल पड़े। क्या नहीं बोल कोई नहीं रहा, खुद बोल पड़े थे, बोल कोई नहीं रहा। अजीब बात नहीं है। हमने ये दावा लिखा है, मुद्दई को हक है अपनी मर्जी का दावा करे। अगर मुद्दा अलह ये कहे तुम मेरे खिलाफ मेरी मर्जी का दावा करो, वो कौन सा दावा होता है? आप मुद्दा अलह बने तो आप जो मर्जी लिखवाएं अपना करके आगे लिखिए। क्या लिखे? जो भी लिखना है हमने जो लिखना था वो लिख रहे हैं, आप सुने खामोशी में। करें फिर काम, बस खामोशी से। अब आप अपना लिखवाएं, इसके जवाब में क्या लिखो? लिख लेंगे खुद ही। हाँ, लिखे दे दे। इस तहरीर के ऊपर लिखे आप अपनी मर्जी से ही लिखे। मैं ये नहीं कह रहा मेरी मर्जी से। ये बात मुकम्मल हो गई। ये जो ना बरेली में इस तरह भाई का बात तो है, बड़े अदब और एहतराम से मसला हल करना है, कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनाज़रा बैन अहले हदीस व अहले सुन्नत। मौज़ू रफ़ुल यदैन। शराइत फरीक़ैन की जानिब से एक मुंतज़िम होगा। अहलुल हदीस की जानिब से मियाँ मोहम्मद शफीक साहब, अहले सुन्नत की जानिब से इंतखाब अहमद नूरी, मुनाज़िर अहले हदीस हाफिज़ मुस्तफ़ा सादिक साहब, अहले सुन्नत की तरफ से मोहम्मद हसीब कादरी साहब। बोल वक्त 2 घंटे। पहली बारी पर हर फरीक की 10-10 मिनट की हो, बाद में हर फरीक की बारी 5-5 मिनट की हो। टाइम कीपर मिन जानब अहले हदीस अताउर रहमान साहब, मिन जानब अहले सुन्नत मोहम्मद उस्मान कादरी साहब। दौरान मुनाजरा और बाद मुनाजरा नाराबाजी और खिलाफ अदब गुफ्तगू नहीं हो। दावा मिन जानब अहले हदीस। नमाज अगर 2 रकत अदा हो तो तकबीर तहरीमा, रुकू जाते हुए और रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, की हदीस सहीहा से साबित है। इसका तर्क व नसख किसी भी सही हदीस से साबित नहीं। और अगर नमाज 2 रकत से ज़ायद हो तो दूसरी रकत से उठते वक़्त रफ़ुल यदैन करना भी हदीस सहीहा से साबित है। अब ये बारी का तय कर लो भाई, पहले किसने बात करनी है? कुल वक्त नहीं इसमें, कुल वक्त लिखा है ना जी, 2 घंटे लिख लिया इसको। स्टार्टिंग वक्त भी लिख लिया। अभी जब शुरू करेंगे तो वो लिख दिया। हाँ
ہاں جی، وہ کہہ رہے ہیں دوبارہ وضاحت کر دیں کتنی جگہ 2 رکعتوں میں 3 جگہ. میں نے یہ بات ساتھی سے لکھوا دی ہے. نہیں عوام کو پتا چلے نا بات کر رہے ہیں. آسان لفظوں میں کہیں آپ آسان لفظوں میں بتا دیتا ہوں. 2 ٹوک بتائیں 3 جگہ میں 4 جگہ. 2 ٹوک کی بتا رہا ہوں آپ کو, 2 ٹوک کی سمجھ تو ہے نا. نماز جس وقت ادا کرنی ہوتی ہے, نماز صرف 3 یا 4 رکعت ہی نہیں ہوتی. نماز 2 رکعت بھی پڑھی جاتی ہے, نماز 3 رکعت بھی ہوتی ہے, نماز 4 رکعت بھی ادا ہوتی ہے. ہم نے دعوے میں یہ چیز لکھی ہے کہ نماز جب 2 رکعت ادا کرنی ہو تو تکبیر تحریمہ, رکوع جاتے اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع جان کرنا حدیث صحیحہ سے ثابت ہے. اور اگر نماز 2 سے زائد رکعت پڑھنی ہو, 4 پڑھنی ہو, تو پھر جب 2 رکعت سے اٹھے گا اس وقت بھی رفع دین کرنا حدیث صحیحہ سے ثابت ہے. اور اس کا ترک ہونا, متروک ہونا, منسوخ ہونا یہ کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں. یہ ہمارا دعویٰ ہے. اب آپ جواب میں جو لکھنا چاہتے ہیں یہ چیز بھی بتا دیں. پہلی ایک بات, پھر آپ جو مرضی کہتے رہیں. باری پہلی کس کی ہو؟ پہلی بھی پھر ہماری آخری بھی باری. آخری باری کیوں ہوگی؟ یہ اصول مناظرہ میں طے ہے. اگر کوئی کتاب پڑھی ہے اصول مناظرہ کی تو دیکھ لیں. بولنے کی عادت کیا ہے؟ بات کرتے ہیں, چڑھائی نہیں کر رہا. باری اللہ کے بندے جب ایک بات طے ہوئی کہ ایک بندہ بولے گا, بار بار سارے بولتے ہیں. آپ اڈنگ کر رہے ہیں تمام پہ. میں اڈنگ کر رہا ہوں. میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا ہے اڈنگ کر رہے ہیں. نہیں جی آپ بہت جاہل ہیں. آپ کی عزت ہو گئی ہے نا, بہت جاہل ہیں آپ. عزت ہو گئی ہے. آپ بکواس کو بند کرو. شرم نہیں ایسے بکواس کر رہے ہیں. بجلی گئی ہے نا گھر میں. تھلے پہ سارے کنے کھوتے لوگ ہے مستحب ہے, یہ اباحت ہے. اور اس پر تمام اہل حدیثوں کا, جس پر تمام اہل حدیثوں کا جس پر متفقہ فیصلہ ہے وہ آپ ادھر لکھ لیں. عوام نہیں بولے گی, عوام جو نہیں بولے گی, واپس گفتگو کرو. پھر آپ پہلے میرے بیٹھ جو چپ کر. ایک منٹ بھائی صاحب, یہ جو اصطلاحات ہیں کیا آپ کی اور ہماری متفقہ ہیں؟ جس کو آپ سنت کہتے ہیں اس کی آپ تعریف کیا کرتے ہیں, اور ہم جسے سنت کہتے ہیں وہ ایک ہی تعریف ہے. آپ کریں سنت, پہلے طے کر لینا. نہیں آپ کریں. ہم نے تو لکھ دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمل ہے, ترک بھی ثابت نہیں, اس کا وہ آپ کی سنت ہے. کون سی سنتیں ہیں؟ یہ آپ ایک دو اب بتائیے, ایک بندہ میں بات کروں گا پھر آپ پرچی دیں ان کو. آپ منتظم کا ایک بتائیں وہ بات کر رہے ہیں 3 بندے بول پڑے. ان کا جواب دیں. میں جواب دے رہا ہوں, یہ بولتے ہیں کنٹرول میری بات سنیں نا ذرا. آپ نے کرنی بات. ایک بات میری بات سنیں نا. آپ کھڑے ہو جائیں. جب آپ بات کرتے ہیں تو جب میری طرف اشارہ کر کے مجھے مخاطب کریں گے تو میں تو بولوں گا نا, یا تو اسے مخاطب کر کے بات کریں آپ. ان سے تو میں مخاطب نہیں, مجھے آپ نے کہا ہے نا ابھی سب کی طرف آپ نے بات کر رہے ہیں یہ تو بات ہے نا. جواب دیں, یا جو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں اس کا سنیں آپ. کرو جی, اسی کو بات ہے نا. جواب مجھے دیں گے آپ کے نزدیک یہ سنت موقدہ ہے, آیا غیر موقدہ ہے, مستحب ہے, اور اہل حدیث علماء کا جس پر اتفاق ہے وہ آپ اس میں لکھ لیں. آپ بھی اناف کا اتفاق لکھیں گے. ہم لکھیں گے, پہلے آپ لکھیں. آپ نے لکھیں, پہلے آپ لکھ لیں نا. یار آپ کا جواب دیں جی, ہوگا بات. اچھا ہر بار بولیں گے آپ کس طرح سے بات, ان کا جواب دیں نا. جواب دینے لگوں آپ اس پر بولیں گے. بیٹھ جاؤ یار بھائی, بٹھا دو یار.
दरमियान उठ जाए आप उठ जाए यहाँ से। बात ये है उठ जाएगा की हो गया सफर चलो चलो यार दावा लिखो चला कि आपने गाड़ी निकाली है। अच्छा यार उठ गया इतराज है कोई आपको? नहीं कोई इतराज बस फिर आप मोशन चलो यार बात करें। हाँ जी भाई लिखो अपना मौकफ लिखो। इस पर तमाम अहल हदीस का इत्तिफाक है। जितने हम बैठे हैं सब हैं? ये जो बैठे हैं सब ये सुन्नत मौक़िदा है। जो हमने लिख दिया है वो हमारा दावा है। आप लिखिए ना साथ। आप फिर हमारे साथ यही तो मैंने कहा है कि आपकी जो इस्तिलाहात हैं सुनन मौक़िदा, सुनन गैर मौक़िदा, सुनन ज़ायदा, मुस्तहब, ये वही हैं जो अहले हदीस की हैं। आप पर सुन्नत की तारीफ क्या आपने दी? मैंने तो अभी तारीफ की है सुनन की। करें कौन? मैंने तो कहा हम उसको सुन्नत समझते हैं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया है और आपसे उसका तर्क साबित नहीं, वो सुन्नत ही है आपकी। कौन सी सुन्नत है? ये इस्तिलाहात आपकी हैं कि ये ज़ायदा मौक़िदा, हम तो उसको सुन्नत कहते हैं बस सुन्नत। अब आगे आपका फ़र्क है, आप लोग उसको मौक़िदा कहते हैं, गैर मौक़िदा कहते हैं, ज़ायदा कहते हैं, सुनन रवातिब का नाम देते हैं। ये तो आपकी अपनी इस्तिलाहात हैं। बहस इस वक्त इस्तिलाहात पर नहीं है, बहस इस वक्त इस मौक़िफ़ पर है कि इन जो जगहों पर हमने रफ़ाइदा लिखा है अहले हदीस करते हैं, इसकी कोई दलील मौजूद है या नहीं है? हम इसके लिए दलाइल पेश करने को तैयार हैं। आप आगे क्या तमाम अहले हदीस उलमा जो पीछे गुजर गए हैं, जो मौजूदा बड़े बड़े आपके हैं, क्या सारे उसको सुन्नत मौक़िदा कहते हैं? फिर वही बात मैंने कहा कि आपके नज़दीक सुनन की इस्तिलाहात और हैं। मैं तो इसलिए आपकी हमारी इस्तिलाहात पर बहस नहीं है। इन्होंने किया जो सुन्नत की आपने की है ना उसी तरीके पर हम आते हैं। तो हम तरीफ आपके ऊपर हम बात करेंगे। इनको चुप रहे जी भाई, बात सुनो। बात कर लेना। जो आपने सुन्नत की तारीफ अभी की है ना, इसी सुन्नत पर लिख दो कि तमाम अहले हदीस उलमा मुत्तफिक हैं। ठीक है, हमें कोई कहते हैं इसे सुन्नत ही सुन्नत ही कहते हैं। मुस्तहब का या औला गैर औला का इस किस्म उसको छोड़ो। आप एक दफ़ा इनसे सबक ले लें। मैंने ले लिया सबक, चलो लिखो। मैं ये बता रहा हूँ कि ये है उलमा की इस्तिलाहात। कोई किसी को सुन्नत गैर मौक़िदा कहे, कोई सुन्नत मौक़िदा का नाम दे, कोई सुनन रवातिब कहे, कोई इसको सुनन ज़ायदा का नाम दे। बात ये है कि ये जो अमल हम लोग करते हैं नमाज में, नमाज पढ़ते हैं, शुरू में अल्लाह अकबर कह के रफ़ाइदान करते हैं। तो सीर में जाए आप जो बात कर रहे हैं वो मैंने आपकी बारी में बात की नहीं। ठीक आप खुल के बात करें, मैं आपको घंटा ले लें टाइम। नहीं, मुझे बोलने दे अभी करो ना। जो आप नाज़िम साहब, आप इस बंदे को आराम नहीं आता। बात करेंगे। जो सुन्नत की तारीफ आपने की है, आप लिख दो कि हमारे तमाम अहले हदीस उलमा का इस पर इत्तिफाक है। इसको वही जो आप सुन्नत की तारीफ करते हैं वही वो सुन्नत की तारीफ करते हुए ये सुन्नत कहते रहे। मैं ये कह रहा हूँ कि ये सुनन कहना, इसको नाम देना, ये उलमा की इस्तिलाहात है। बात इस वक्त है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मुबारक अमल जो हम करते हैं ये हदीस सहिया से साबित है या नहीं है? हमने लिख दिया कि इन जगह पर ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सहिया से साबित है, इसका मतरूक और मनसूख होना साबित नहीं है। अब बात शुरू करें आगे, हम दावे को मुस्तहब क्या देता है? ठीक है, वो सुने तो उसमें अमल ना किया। एक मिनट, मैंने बात आप जो मुस्तहब कहने वाले लोग हैं ना, मुस्तहब कहने वालों की इस्तिलाहात में कि सुन्नत का भी मुस्तहब का दूसरा नाम देते हैं। फिर आगे आप ये उसूलीन की इस्तिलाहात है। मैं ये पहले कह रहा हूँ, ये उसूलीन की फुकाहा की इस्तिलाहात है अपनी। बहस इस वक्त इस्तिलाहात पर नहीं है, बहस इस वक्त एक अमल पर ऊपर जो अहले हदीस करते हैं। आज इस पर हम मुफ्ती का फैसला लिखो, हम भी लिखते हैं। हमने तो लिख दिया 10 का। जब आपका अपना खुद इत्तिफाक नहीं, आप मुनाज़रा क्या करेंगे? आपके उलमा अगर आपका इत्तिफाक ही नहीं इस बात पर, आपका रफ़ाइदान के बारे में पता है आपको? 10 किस्म के मौक़िफ़ हैं, मुत्तफ़िक़ तो हम लिखते हैं। पहले अपनी बात करो ना, अपनी बात लिखो ना, फिर हम नहीं लिखते हैं। हमने लिख दिया इत्तिफाक है, अपनी मर्जी से दावा लिखेंगे, लिख दिया। अगर आप मेरी अपनी मर्जी से लिखवाएंगे, मैं जवाब दावा आपसे अपनी मर्जी का लिखवाऊंगा, ये सोच लें आप। पहले हम लिखो ना। हमने लिखा है ना, आप ये फिर ये माने कि जो मर्जी आप लिखवा लें हमसे, जो हम कहेंगे वो आपको लिखना पड़ेगा। पहले लिखो। नहीं, आप ये मानते जो मैं कहूँगा आप लिख के देंगे? क्या जो भी पहले हमारी बात लिखो ना। आप इस पर इत्तिफाक है। शोर ना करो भाई। एक मिनट सानू यार भाई आप बैठ जाए। हाँ वाल का हवा आता कोई पक्का ऊंचा कर दे। बैठ जाए बहुत यार, बैठ जाओ, मेहरबानी आपकी। तमाम भाई बैठ जाए, बहुत नफा होगा आपके दीन में। यार सर नफा हो गया या जाहिल हो गए सारे चले जाए। यार ऐसी क्या बात ना करो।
नहीं बैठा करना फारूक मिलेंगे ना फिर आवाम को पता क्या चलेगा कि आवाम चुनती भी भाई आवाम चली गई सुनो ना बाकी तो सब पता लगेगा सुनोगे एक ही मसला लगे सवाल पूछ रहा है रफे देना मसला लगे वो फिर चली जाएगी फिर सवाल का फायदा क्या सवाल के सामने लिए बैठे पहले तो वो मकसद आ गया हां पहले तो सवाल करो ठीक है सवाल जवाब बच्चे ने बच्चे कोई मुश्किल नहीं लगा मुसलमान आपने दूंगी जावेद दावा में जाना आले सुन्नत व जमात आले सुन्नत व जमात हनफियों के नज़दीक सिर्फ तकबीर तहरीमा में रफ़ा यदैन हदीस सहीह से साबित है। हमारे नज़दीक तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ा यदैन पर दवाम नहीं है और इसका नसक भी मौजूद है और नसक हदीस से साबित है। खाना भी डाल ठीक है आप भी करें हम भी करते हैं आप सही हुआ करते फिर आप पहले आई हुआ करते करते आप तो पहले में हम वो पेन आप लोग नीचे तशरीफ रखिए बैठ तो सारे यार बाहर बना कोई ना बोल बता दो बाहर तो कोई नहीं बोलेगा यार एक भाईजान जरा भाईजान खामोश सिर्फ कैमरे वाले खड़े हों बाकी सारे बैठे सिर्फ एक छोटे से नुक्ते की तोज़ीह मसरूफ़ ये आपने लिखा है अहले सुन्नत व जमात हनफियों के नज़दीक सिर्फ तकबीर तहरीमा में रफ़ा यदैन हदीस सहीह से साबित है। हमारे नज़दीक तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ा यदैन पर दवाम नहीं है और इसका नसख मौजूद है और नसख हदीस से साबित है। पीछे आपने लिखा हदीस सहीह आगे मुतलक हदीस लिखा है, इससे मुराद आपकी सहीह ही है या ज़ईफ़ है? वो हदीस जवाब दे दूँ या वो दें? जो मर्जी आप देते वो हमें तो एक खुद ही वो हदीस से जिनसे इस्तेदलाल उलमा करते हैं वो तमाम इसमें नहीं। मैंने इतनी पूछी है बात जिस तरह आपने पीछे लिखा कि हदीस सहीह से साबित है। अगली जो हदीस उलमा कौन से इस्तेदलाल करते हैं, ये साबका मुहद्दिसीन या अब नहीं? जब हदीस के हवाले से बात होती है तो जो मुहद्दिसीन होते हैं उन्हीं को शुमार मुहद्दिसीन का फैसला माना जाएगा ना कि ये हदीस सही है या ज़ईफ़ है। मुहद्दिसीन का ही फैसला से तो फिर माना मैंने इसीलिए जिक्र कर दिया है कि जो जिस हदीस से मुहद्दिसीन इस्तेदलाल करते हैं ना और उसको वो लायक इस्तेदलाल समझते हैं उससे नसब साबित है। आपने ये जो पीछे हदीस सहीह की कैद लगाई है ये क्यों लगाई? इसका जवाब नहीं देंगे। आपने कहा कि आपने दावा हमने अपनी मर्जी का लिखा है, आपने जवाब दावा अपनी मर्जी का लिखा है, तोज़ी मैंने कर दी है। आपने इधर हदीस सहीह लिखा, यहाँ काट दिया, पता नहीं क्या लिखा था। मैंने तोज़ी कर दी है। या हदीस सहीह से बात होगी, ज़ईफ़ा से बात नहीं होगी। मैंने कर दिया है कि ये आप उठा लें बात। अगर ज़ईफ़ रिवायतें पेश करनी है फिर तो बात की आदत नहीं है। जिन मुहद्दिसीन जिन हदीस को सही करार देंगे, मुहद्दिसीन जिन हदीस से इस्तेदलाल करते हैं वो तमाम वो हदीस सहीह होंगी या ज़ईफ़ा, इतनी वज़ाहत चाहिए। कर दिए
वजात सैया की या ज़ईफ़ा की, क्या आप ये दोनों से एक लफ्ज़ बता दें। जिन अहादीस से मुहद्दिसीन इस्तिदलाल करते हैं उन अहादीस से हम इस्तिदलाल करेंगे नसख का। मुहद्दिसीन ने अहादीस सैया से इस्तिदलाल किया या ज़ईफ़ा से, ये आप मैं तो जी पूछ रहा हूँ, इतनी बात बताएं कि आप सही हदीस पेश मैंने करेंगे वजाहत कर दिया है, मैं फिर अर्ज कर देता हूँ, तवज्जो से जरा सुन लीजिए। मैंने ये सुन लिया है कि जिन अहादीस से मुहद्दिसीन इस्तिदलाल करते हैं और वो उसे लायके इस्तिदलाल समझते हैं, हम उससे नसख पर इस्तिदलाल। यहाँ एक और बात है, मुहद्दिसीन से आपने बितसरी जिन साबका मुहद्दिसीन जिन्होंने हदीस की किताबें बिलासानीद मुदव्वन की है ना, उनसे बितसरी आपने दिखाना है कि उन्होंने कहा हो कि ये हदीस इसके लिए नसख की दलील है। समझ आई बात? ये नहीं है कि आप बात वाले अपने उलमा के या अनाफ के अक़वाल पेश करें। जो मुहद्दिसीन है जिन्होंने हदीस की किताबें बिलासानीद मुरतब की हैं, उनकी कुतब से आप दिखाएंगे, वो कहेंगे ये हदीस जो है फलां हदीस का नासिख, ये आपने फिर वजाहत करनी होगी मैदान में। इसलिए मैंने तोज़ी कर दी, पहले लिख दिया हमने, इधर नहीं लिखा, नहीं लिख दिया है ना, सिर्फ लिखा है नस्ल हदीस से। पहले आप वजाहतें करते हैं ना, आपने वजाहत नहीं की, आपने वजाहत नहीं की, अब हमसे आप वजाहत कराते हैं। सारे भाई ये इधर मैं पहले सैया लिखा यहाँ काट दिया हुआ है, इनको पता है कि हमारे यहाँ कोई सही है, कैमरा आगे कर हाँ बिल्कुल करें, बड़े शौक। ये देखो इधर इन्हें हदीस सैया लिखा है, यहाँ लिख कर काट दिया है। पता है कि नस्ल की हमारे पास सही रवायत कोई नहीं, ये तो इसलिए अब ये उलमा ने इससे नस्ल का इस्तेदलाल किया, फलां ने किया, तो वो भी मैं कहता हूँ आप तय कर लें शौक के साथ के जमहूर आइमा मुहद्दिसीन जिन हदीस को सही कहते हैं वो पेश होंगी। बाकी ये कागज मुझे ये दिखाइए ना, ये क्या हुआ, आप तो कैमरे में कागज दिखाएं और दिखाओ, खोल के दिखाओ, जब आपकी बात पूरी मुझे बताओ जरा। ये इसकी जरा तवज्जो जरा ये कीजिएगा करेंगे कि जब हमने सुन्नत की वजह चाहिए तो उस वक्त जवाब ये आया कि ये इस्तिलाहात मुख्तलिफ हैं और उसमें ये है और इसमें ये है, हम इसकी वजाहत नहीं करेंगे, हम आपके मुताबिक अपना दावा नहीं लिखेंगे। और जब हमसे जवाब दावा मांगा जाता है तो उसमें ये शर्त लगाई जाती है कि हमारी मर्जी के मुताबिक जवाब दावा लिखें। ये तो ना हुई, हम मर्जी का नहीं कह रहे, नहीं मर्जी की कह रहे हैं ना, ये तो कोई बात ना ना। उसकी मैंने वजाहत कर दी है कि जिन हदीस से मुहद्दिसीन इस्तिदलाल करते हैं हम उन्हीं से इस्तिदलाल करेंगे। भाग रहे हैं, मैदान बताएगा क्या मतलब। ये आपको जज और मुंसिफ नहीं मुकर्रर किया गया कि आप फैसला थोड़ा ही कर खड़ा करें, मुनाज़िर को खूब करे आप लोग बैठ जाइए, मुनाज़रे के दौरान दोनों फरीकां लो अगर तीसरा आदमी बोलिया तो उन्होंने पकड़ के बाहर निकाल। ये तो पहला मेरा मसला नहीं होगा, नहीं आप बेफिक्र ऐसे ही होगा, वो बैठे हैं उनके बारे में मसला छोड़े। आप कंट्रोलर हैं, आवाम में से जो भी गड़बड़ करेगा आपके लिए ये पोर्शन करा लो, सारे करा देना, तुम कल साड़ी गाल शुरू है फोटो से
लो जी टाइम लिखो जी पहले टाइम लिख लो पहले जी टाइम बताओ, टाइम क्या हुआ है 11 बज गए अप्रूव साहब लो जी बोलो सर कापी का अगला डाल दो इधर आओ लो इधर आ गए और जाओ जी बस रास्ता दे दियो काका जी अपने मामले में लाओ नहीं करेंगे कौन ही नहीं बैठे आया यार आया आजाद आया यार पीछे जाना यार हवा नहीं आ रही कितना चलो السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأكرم المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها وقال في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم حاضرین محترم قرآن مجید دی 2 آیات پاک میں جناب دے سامنے تلاوت کیتیاں نے ایک مکمل ایک آیت پاک دا ایک حصہ ترجمہ اس طرح ہے کہ جو کوئی نیکی کرے گا ہر نیکی دے بدلے دے اندر اللہ جل وعلا انہوں 10 نیکیاں عطا فرمان گے دوسری آیت دے اندر ارشاد فرمائے ایمان والیو جس ویلے بھی نیکی کرو اللہ اور اس دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت دے اندر رہ کے نیکی کرو انہاں دی اطاعت چوں نکل کے اپنے عملاں نو برباد نہ کرو معلوم ہوندا ہے کہ اگر انسان نیکی کرن لگا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی اتباع چوں نکل جاندا ہے تو او دی نیکی ضائع ہو جاندی ہے برباد ہو جاندی ہے یہ دے اتے بہت ساری آیات اور احادیث موجود نے یہ تمہیدی کلمات نے مسئلہ اس موقع دے اتے جو پیش آ رہا ہے جدے اتے انشاءاللہ گفتگو ہوئے گی اللہ تعالیٰ خیر و عافیت دے نال پایا تکمیل تک پہنچائے وہ مسئلہ ہے رفع الیدین نماز دے اندر مسئلہ ہے رفع الیدین اگر یہ مناظرہ مذاکرے دی شکل دے اندر پیار محبت دی فضا دے اندر ہوئے تو انشاءاللہ یہ بڑا فائدہ ہے اگر یہ مجادلے دا رنگ اختیار کر جائے تو یہ نہ سانو زیب دیندا ہے اور نہ یہ بات مسلمان دے واسطے درست ہے اسی ایک دوسرے نو سمجھانا ہے اور حاضرین زیادہ تر تسی سمجھن دی کوشش کرنی ہے معاملے نو کیونکہ تسی نماز دے طریقے نو سمجھنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ سانو رسول اکرم علیہ السلام دی اتباع دی توفیق عطا فرما دے ساڈا مسلک ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جس ویلے بھی نماز پڑھ دے سن آپ تکبیر تحریمہ دے وقت رفع الیدین فرماندے سن جس ویلے اللہ اکبر کہہ کے قیام دے بعد رکوع دا آغاز فرماندے اس ویلے بھی رکوع جان لگیا رفع الیدین فرماندے جس ویلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام رکوع تو سر اٹھاندے اس ویلے بھی آپ رفع الیدین فرماندے یہ ہے مسلک اہل حدیث دا طریقہ اور انشاءاللہ عمل یہ دے اتے ہی اللہ دی توفیق دے نال ساڑی دعوت ہے یہ دعوت انشاءاللہ بالترتیب پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی احادیث دے وچوں پیش کیتی جائے گی میرے ہاتھ دے اندر صحیح بخاری ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی احادیث دا مجموعہ جو جناب امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے جمع فرما کے امت دے اتے احسان عظیم فرمائے توجہ فرمائیے میں اپنے موقف دی دلیل پیش کرن لگا حدیث پاک ہے حدثنا عیاش بن الولید قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا عبید اللہ عن نافع ان ابن عمر رضی اللہ عنہ كان اذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه فاذا ركع رفع يديه فاذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه فاذا قام من الركعتين رفع يديه ورفع ذلك ابن عمر الى النبي صلى الله عليه وسلم سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم ترجمہ اس طرح ہے عزیزان من کہ سیدنا عبداللہ بن عمر دے کولوں سیدنا نافع روایت کر دے نے نافع سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دے بڑے پیارے شاگرد
اور غلام بھی نے, بڑے اعزازات مالک نے, سیدنا عبداللہ بن عمر صحابی رسول نے, سیدنا عمر بن خطاب دے لخت جگر نے بیان کر دینے کہ کان اذا دخل فی الصلاۃ, جس ویلے عبداللہ بن عمر ان ابن عمر کان اذا دخل فی الصلاۃ, جس ویلے بھی نماز دے اندر داخل ہوندے, کبر اللہ اکبر کہندے, ورفع یدیہ, اور ہتھاں نو اٹھاندے, ورفع یدیہ, ہتھاں نو اٹھاندے, رفع الیدین فرماندے, واذا رکع, جس ویلے رکوع کر دے, رفع یدیہ, پھر بھی رکوع جان لگیا, رفع الیدین فرماندے, واذا قال سمع اللہ لمن حمدہ, بڑی آسان بات ہے, سب لوگ سمجھ رہے ہیں انشاءاللہ, جس ویلے کہندے سمع اللہ لمن حمدہ, رفع یدیہ, اس ویلے بھی رفع الیدین فرماندے. یہ حدیث ہے بخاری شریف. اگے چلیے, بخاری شریف, یہ دے بعد وَإِذَا قَامَ مِنَ الرَّكَعَتَيْنِ, جس ویلے 2 رکعتاں پڑھ کے تشہد درمیان والا بیٹھ کے تیسری رکعت دے واسطے اٹھ دے, اگر 4 رکعتی نماز ہوندی تو اس ویلے بھی رفع یدیہ, دونوں ہتھاں دے نال رفع الیدین فرماندے. وَرَفَعَ ذَلِكَ ابْنُ عُمَرَ إِلَى النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس بات نو سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک بیان کر دے. انہوں کہندے نے مرفوع حدیث, ایک ہوندی ہے موقوف, صحابی تک اگر سند جائے, اگر صحابی کہے میرے پیغمبر بھی اس طرح فرماندے سن تو پھر وہ مرفوع ہو جاندی, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عمل مبارک. میرے پیارے بھائیو, تھوڑی میں ذرا اس حدیث پاک دے اتے جناب نو وضاحت کرا. ایک تو اس حدیث پاک دے اندر بیان ہویا کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانا اذا دخل فی الصلاۃ, جس ویلے بھی نماز دے اندر داخل ہوندے, کانا جس ویلے عبارت دے اندر آئے وہ ہمیشگی دا معنی دیندا ہے. یہ میں گناہگار نہیں, تہاڈا خادم طالب علم, بلکہ ساڈے بھائی اہل سنت بریلوی میرے سامنے علماء دی جماعت میرے مقدس نے بیٹھے نے, اللہ تعالیٰ انہاں نوں ساڈے بارے دے اندر نرم کر دے, سانو انہاں دا ادب احترام کرن دی توفیق دے. انشاءاللہ یہ گناہگار جس ویلے بھی علماء بریلوی اہل سنت دا نام لے گا, ادب دے نال لے گا, اگوں بھی یہی توقع رکھنا تاکہ ادب دے نال, ادب دے دائرے لڑائی جھگڑے دے کولوں اجتناب رہے. علماء بریلوی اس بات کو تسلیم کر دے کہ کانا جڑا ہے وہ ہمیشگی دا معنی دیندا ہے. اے جاؤ الحق جناب مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب دی جلد 2 صفحہ 154 یہ دے اندر لکھ دے نے, صلی الظہر, ایک بار یہ واقعہ ہوا, کانا یصلی نہ فرمایا, صلی الظہر کا ایک بار نہیں, کانا یصلی نہ فرمایا, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ ہمیشہ ایسا کیا کرتے تھے. مفتی صاحب دا بیٹا اے فتاوی نعیمیہ میرے ہاتھ دے اندر, مفتی اقتدار احمد خان نعیمی صاحب, باپ بھی بیٹا بھی, دونوں دا موقف, اور میرے بھائیاں دی جماعت دے بڑے عالم دین نے دونوں. توجہ فرق, ان تمام پیش کردہ احادیث میں لفظ کانا کو عمل شریف سے ملحق کیا گیا ہے, اور آخری روایت کا آخری لفظ کانا یفعل ہے. آگے نحوی قاعدہ کے مطابق, قاعدہ بھی نحوی قاعدہ کے قواعد کے مطابق جب کانا علیحدہ ہو یا فعل مضارع کے ساتھ ہو تو مواظبت اور ہمیشگی کے معنی میں ہوتا ہے. مواظبت اور ہمیشگی کے معنی میں ہوتا ہے, کیونکہ یہ ماضی استمراری کے لیے ہوتا ہے. مفتی محمد خان قادری صاحب اللہ تعالی سانو بھی اور انہوں بھی اپنی رحمت دے نال ہدایت دا پیغام سمجھن دی توفیق نصیب فرمائے. اس آیت مبارکہ میں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. آیت قرآنی لکھ دینے, اللہ تعالیٰ اور فرشتے پیارے پیغمبر تے رحمت اور درود بھیج دینے. ایمان والے تسی بھی درود پڑھو اور سلام پڑھو پیارے پیغمبر علیہ السلام تے. یہ دے بعد لکھ دینے اس آیت مبارکہ میں یصلون فعل مضارع کا صیغہ ہے جو کسی چیز کے بار بار اور مسلسل کرنے کا تقاضا کرتا ہے. نصب الرایا امام ذیلی رحمت اللہ علیہ دی کتاب ہے, صفحہ 31 ہے اور جلد اول ہے. توجہ فرمائیے, کانا المقتضیۃ للدوام, جتھے عبارت دے اندر کانا ہوندا ہے ہمیشگی دا معنی دیندا ہے. اللہ تعالی رحمت نازل فرمائے امام ذیلی دے اوتے اور علامہ مرغنانی دے اوتے. ایک منٹ, ہدایہ شریف علامہ مرغنانی انشاءاللہ کتاب دا نام ادب دے نال, عالم دین دا نام ادب دے نال لانگا. علامہ مرغنانی ہدایہ
نہایت فقہ حنفی دی اہم کتاب ہے صفحہ 100 دے اوپر آئیے توجہ فرمائیے جس ویلے مسئلہ آیا نماز دے آغاز دا اس ویلے فرماندے نے وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ مَعَ التَّكْبِيرِ جس ویلے اللہ اکبر کہندے نماز دے آغاز دے اندر ہتھاں نو اٹھان دے اس تکبیر تو مراد ابتدائی ہے کیونکہ میرے بھائیاں دا موقف بھی ہے کہ پہلی تکبیر نال کرنا ہے یرفع یدیہ مع التکبیر وہو سنت فرماندے نے سنت بھی ہے کیوں سنت ہے آئیے لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم واظب علیہ کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوتے ہمیشگی فرمائی ہے آئیے امام زیلی رحمت اللہ علیہ دے پاس کہ اس مواظبت اور ہمیشگی والی دلیل کتھوں لئی امام زیلی صاحب ہدایہ نے امام زیلی جو ہدایہ دی وضاحت کرتے الحمدللہ الرحمن والصلاة والسلام علی سید الانس والجان اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رأیتمونی اصلی او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم آمنت باللہ صدق اللہ و صدق رسولہ النبی الکریم الامین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام حمد و صلاۃ کے بعد لائق سب کرام حضرات علماء کرام سامعین ذی وقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ برادر مناظر نے اپنے مسلک کے حوالہ سے جو ان کا موقف تھا وہ پیش کیا اور اس پر نبی مکرم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی ایک حدیث مبارکہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے صحیح بخاری شریف کی اس کو پیش فرمایا۔ اللہ رب العزت کی مقدس کتاب سے کچھ کلمات میں نے بھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیے۔ رب لم یزل ارشاد فرما رہا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ نبی مکرم علیہ الصلاۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں صلو کما رأیتمونی اصلی، ایسے نماز پڑھو جیسا تم مجھے نماز پڑھتا دیکھتے ہو۔ ہمارا الحمدللہ اہل سنت والجماعت احناف کا یہ موقف ہے کہ سرکار دو عالم حضور اعظم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کو شروع فرماتے تھے تو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین فرماتے تھے، اور جو دلیل بھائی نے پیش فرمائی کہ سرکار دو عالم حضور اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع جاتے ہوئے رفع یدین فرماتے تھے، رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع یدین فرماتے تھے، اور جب 2 رکعتوں سے اٹھتے تھے تو رفع یدین فرماتے تھے۔ ہمارا اس کے متعلق یہ موقف ہے کہ سرکار دو عالم حضور اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل فرمایا ضرور، لیکن اس پر آقا دو عالم حضور اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ظاہری حیات مبارکہ کے آخر تک سرکار دو عالم حضور اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر دوام نہیں فرمایا، بلکہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منسوخ قرار دے دیا، اور نسخ پر جو ہماری دلیل ہے وہ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جس کو امام مسلم نے اپنی صحیح مسلم کی جلد اول اور یہ قدیمی کتب خانہ مقابل آرام باغ سے یہ کتاب جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے، یہ ذرا اس کی طرف کیمرہ کر لیں تاکہ نظر آ جائے کہ کہاں سے مطبوع ہے۔ صحیح مسلم امام مسلم کی اس کا صفحہ نمبر 181 ہے، ذرا صفحے کی طرف بھی دھیان فرما لیجیے گا۔ اس کا صفحہ نمبر 181 ہے، یہ حدیث مبارکہ ہے۔ میں عربی عبارت پڑھ کر آپ حضرات کو سنا دیتا ہوں۔ قال حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ و ابو قریب
قال حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش عن المسیب بن رافع عن تمیم بن طرفہ عن جابر بن سامورہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال مالی اراکم رافی ایدیکم کأنها اذناب خیل شمس اسکنوا فی الصلاۃ او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ رسول مکرم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے صحابی جناب حضرت سیدنا جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں قال خرج علینا، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر نکلے یعنی ہمارے درمیان تشریف لائے، فقالا اور حضور نے فرمایا مالی اراکم رافع ایدیکم، کیا ہے کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تم اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہو کأنہا اذناب خیل شمس، جیسا کہ شرارتی گھوڑا اپنی دم کو جو ہے وہ حرکت دیتا ہے، اس کو صلاح نماز میں سکوت اختیار کرو۔ یہ سرکار دو عالم نور وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ یہ ہمارے موقف پر ہے کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدین فرمانے سے تکبیر تحریمہ کے علاوہ سرکار دو عالم نور وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جو ہے وہ منع جو ہے وہ فرما دیا ہے۔ میں ٹائم تو اگرچہ میرا ہے ابھی بات نہیں، یہ بات دوسرا میرے برادر بھائی نے قرآن مجید فرقان حمید کے یہ کلمات سے یہ بات پڑھے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ دعویٰ تو کیا تھا کہ کانا استمرار پر دلالت کرتا ہے، لیکن جواب کے طور پر استدلال کے طور پر پیش کر رہے ہیں کہ یصلون فعل مضارع جو ہے وہ استمرار پر جو ہے وہ دلالت کرتا ہے۔ دعویٰ کچھ ہے اور دلیل جو ہے وہ کچھ ہے، تو کانا تو ہے ہی نہیں۔ دعویٰ کیا تھا کہ کانا استمرار پر دلالت کرتا ہے، لیکن جو ہے وہ جواب وہ یصلون سے جو ہے وہ استدلال کیا جا رہا ہے، اور کانا اس عبارت میں جو ہے وہ موجود ہی جو ہے وہ نہیں نہیں۔ آپ کا جب ٹائم شروع ہوگا تو آپ کے 5 منٹ دیر تک آپ بیٹھ جائیں 10 منٹ پورے ہو جانے دیں۔ نہیں بات بولو نا، نہیں جب آپ ان کا جب ٹائم شروع ہو جائے گا تو آپ اپنے آپ اپنے 5 منٹ بات کیجیے، کوئی بات یعنی وہ زائد آپ کو نہیں ملے گا، ہاں وہ کینسل ہو گیا، وہ جو آپ اپنے ٹوٹل 5 منٹ استعمال کریں، ٹوٹل نہیں ہوگا نا، کیسے میری بات ختم ہوئی ہے۔ عزیزان من میں بات کہنا پھٹا پہ گیا ٹھیک ہے، آپ پورا کر بٹھا دینا، وہ پورا میں 2 حدیث سنا دیا گا یار، انشاءاللہ بند کر دینا، حدیث پاک میں نیکی ملے گی۔ اب ٹائم 5 منٹ ہوگا، چلو ٹائم کا بکل کیا کرنا ہے؟ آپ 5 منٹ ہو گیا، ٹائم شروع ہو گیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یار تسی تے مینوں ٹائم تو بھی بخل کر دے گے۔ بھائیو میں جناب نو عرض کیتا سی اپنی گفتگو جس ویلے میں چلا رہا سا، وقت ختم ہو گیا۔ مواظبت میں عرض کیتا سی کہ ہدایہ والے علامہ مرغنانی نے رحمہ اللہ تعالی کیا ہے کہ اے اتے پہلی تکبیر تحریمہ تے آپ نے ہمیشگی کی تھی۔ انہاں دا ترجمان علامہ ذیلی نسب الرایا دے اندر لکھ دے نے کہ اے جو کیا دعویٰ کر دیتا ساڈے محترم شیخ نے بزرگ نے کہ آپ نے ہمیشگی کی تھی، وہ دی دلیل کیا ہے؟ اس ہمیشگی دی دلیل جس ویلے دیکھی نسب الرایا دا مطالعہ کیتا تو بفضل اللہ وہ ہی نکلی جو بخاری دے وچوں مصطفیٰ صادق پیش کر چکے ہیں۔ آئیے توجہ فرمائیے، امام علامہ مرغنانی کتاب کا انکار کرے، کتاب دے نال 100 دے نوٹ تول کے دین واسطے انعام تیار ہے انشاءاللہ۔ لکھ دے نے اما حدیث
रुबिया अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़बा बयान किया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशगी की अला राफ़ि'i यदैहि इंदा तकबीरतिल इफ्तिताह, इब्तदाई जिस वेले अल्लाहु अकबर क्या नमाज दा उस वेले कुल तो अल्लामा मरगनानी कहंदे ने दी दलील ज़ैली फरमांदे दी दलील हाज़ा मारूफुन फी अहादीस सिफात सलात ही, ये हदीसा जो साबित है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नमाज दा। मिनहा हदीस इब्न उमर, उन्हां दे विचों अब्दुल्ला बिन उमर दी हदीस है जिहड़ी मुस्तफा सादिक ने इस मजमे दे अंदर पेश की है। अखरजहुल अइम्मतु सित्ततु फी कुतुबिहिम, ए अइम्मा सित्ता ने 6 इमामा ने बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद नसाई तिरमिज़ी इब्ने माजा सब ने पेश की है। अल्लामा मरगनानी कहते हैं अन सालिमिन अन अबीही, सालम अपने बाप को बयान करते हैं अब्दुल्ला बिन उमर को कि रई तो रसूल अल्लाह, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा इज़ा इफ्ततह सलात, जिस वेले नमाज का आगाज किया सुनिए रफा यदैहि, आगाज के अंदर रफुल यदैन किया हत्ता युहाजिया मन की बही, यहाँ तक के कंधियां दे बराबर ले आए। वइज़ा अरादा यरका रुकू किया उस वेले भी रफुल यदैन किया। व बाद मा यरफा रासहु मिन रुकू, जब रुकू तो सर उठाया उस वेले भी किया। वला यरफा बैन सजदतैन, सजदियां दे दरमियान नहीं सी किया। ए है भाइयों साडा मौक़िफ़। इमाम ज़ैली रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जमानी की अल्लाह दी कब्र ते रहमत दी बरखा नसीब फरमाई। सुनो अगे मेरे कोलों मुवाज़बत, जिस वेले जनाब पहली तकबीर तहरीमा दे वेले रफुल यदैन दी दलील लई, कोई दलील ना लब्बी। दलील लब्बी ते ओही लब्बी जिहदे अंदर पहली भी है ते बाद वालियां भी 2 ने। भाइयों मैं अदब दे नाल कहना ये तो किसी मुसलमान नूं ज़ेब नहीं ना मैं ना तुसी कि एक हदीस 3 रफुल यदैन बयान ने, 3 रफुल यदैन, एक लैके 2 छड़ देना। अगर हमेशगी पहली दे उत्ते रसूलुल्लाह कोलों साबित अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते हमेशगी बाद वालियां 2 दे उत्ते भी साबित है, उन्होंने कौन इनकार कर सकता है। आइए मेरे भाई ने ये बात पेश की थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफुल यदैन तकबीर तहरीमा दे सिवा मनसूख, नोट फरमाइए, तकबीर तहरीमा दे सिवा मनसूख कर दिता आपने। मैं पूछना रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तकबीर तहरीमा नु मुस्तसना करके बाद वालियां नु मनसूख कीता होवे, जाओ क़यामत दी कंधा तक कोई दलील ले आवे ते इत्थे तुहाडा मुजरम। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस मुस्लिम दी हदीस दे विचों ये साबित कीता होवे कि पहली नु रख लो बाकियां नु छड़ दियो। फिर दोस्त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बड़े मैं समझना सूए अदब है, शायद मेरे भाई दे नजदीक होवे या ना, कि क्या जनाब एक ही शरीर घोड़ियां दियां दुंबां तरह पूछना तरह कह लो हथ मार दे जे। भाई जिन्हों पहले खुद फरमा रहे ने आपने इब्तदा दे अंदर कीता है, बाद दे अंदर छड्या, उन्हों आप अपने ही अमल नु जेड़ा कल तक करदे सन उन्हों अज शरीर घोड़ियां दियां दुब्बां कह सकदे ने अल्लाह दे नबी? सहाबा नु पहले सहाबा हाजी ना खामोश, सहाबा किराम कोई बात नहीं, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन साडी जुबान नु कंडियाला आया हां भाई आपस में रसूल अकरम सुनो भाई सुनो, अल्लाह के नबी दा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस अमल को खुद करते रहे सन, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो रोकिया भी नहीं, या तो ऐसी भी 4 दिन पहले मना कर दे, तरबियत देंदे, जिस वेले तरबियत देंदे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना कर दे, फिर खिलाफ वर्जी बदस्तूर हुंदी ते आप कहंदे हो तुहानू मना कीता, तुसीं बाज नहीं आउंदे, घोड़ियां दी दुम्बां तरह हथ मारी जा रहा जी, लेकिन मना भी नहीं कीता। और उस वेले जनाब नसक दूसरी बात मौलाना ने माना किया उसकुतू दा माना सुकूत, उसकुनू दा माना सुकूत, हालांकि गलत है। उलमा बैठे ने उधर भी मेरे भाई, इधर भी अल्हम्दुलिल्लाह खेप मौजूद है। उसकुनू दा माना सुकून, सुकूत नहीं हैगा। तकबीर तहरीमा दे इलावा दूसरी रफुल यदैन भी मनसूख नहीं हैगी। भाई साहब ने फरमाया कि जनाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छड़ दिता, मना कर दिता, मनसूख कर दिता। मैं कहना वो कदों मना फरमाया सी, ओदी कोई तारीख बयान करनी इन्हां दे जिम्मे है। और मौलाना फरमाते ने इन अल्लाह व मलाइकतुहु दी आयत दे अंदर बात काना दी हो रही सी, बाई युसल्ली दी लगा, मैं तो बुजुर्गों को बयान किया है, काना भी युसल्ली भी मुजारे दोवां नूं एक कर देने पे, और मैं बयान किया अगर शक है तो मैं यादा कर देना, लेकिन मेरे पास वक्त नहीं। बाकी रह गया मसला शरीर घोड़ियां दियां दुंबां, मैनू पहले तर्जमे वाले देंदे ना। हाँ सुनो, है मेरे हाथ दे अंदर मुस्नद इमाम अहमद इब्ने हंबल हदीस दी किताब, हदीस दी किताबा जो सब तो बड़ा ज़ख़ीरा है। अस्सलातु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल आलमीन। मेरे बरादर मोहतरम ने ज़ैली दा हवाला दिता, दूसरी किताबां दा हवाला दिता और नाल जिक्र किया
पंजाबी इस वास्ते बोल रहे हैं ताकि तुहानू जेड़ा ना ज्यादा जेड़ा वो समझ आ जाए। हवाला दिता और जिक्र किया कि अहनाफ ने मुवाजबत ते जड़ी दलील जड़ा पेश की है वो ही दलील जड़ा पेश की है जड़ी इन्हां ने रफा यदैन दे मुवाजबत ते रुकू जान लग्या भी रुकू तो उठन लग्या भी दोनों सजदियां तो जड़ा यानी दूसरी रकत तो जदों उठदे ने उदों जदों रफा यदैन करदे ने ओदे ही जड़ा मुवाजबत है। अल्हम्दुलिल्लाह दलीला निरा रौला पा लेना कोई गल नहीं बन जाती या निरा शोर कर लेने ना गल नहीं बन जाती। अहनाफ का मौकफ तो समझो ना। अहनाफ तो पहले ही कहते हैं भाई मैं अपनी गल जो शुरू की मैं उदों किया भाई जदों तकबीरे तारीमा कही जाती ओदे ते तो मुवाजबत है और वो जड़ा मुवाजबत ते दलील की पेश की है वो चूंकि ओदे विच तकबीरे तारीमा का जिक्र जड़ा मौजूद है इस वास्ते उत्थे जड़ा अहनाफ ने जड़ा ना वो जिक्र किया है उस हदीस नूं। दूसरा हजरत जड़ा काना दा फरमा रहा सा कि काना जिथे भी जड़ा वो आउंदा है वो इस्तिमरार ते दलाल करदा है। ये सही मुस्लिम मेरे हत्थां विच है जरा देख लवे है कोई जड़ा अगे मैं किताब तुहानू विखाई है ओदे अल जरा ध्यान फरमा लिया है। ये सफा नंबर है एदा 205 सफा नंबर 205 सफा नंबर 205 ये मैं हदीस पढ़ना जरा तवज्जो ना इनू सुनिया है। वहदसना यहया इब्न याहया काला कुलतुल लिमालिकिन हदसका आमिर इब्न अब्दुल्लाह इब्न जुबैर अन अम्र इब्न सुलैम ज़ुरकी अन अबी कतादता अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली व हुवा हामिलु उमामाता बिनते ज़ैनबा बिनते रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले अबिल आस इब्न रबीए फ़इज़ा कामा हमालाहा व इज़ा सजदा वदाहा काला यहया काला मालिकुन नअम कि अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नवासी हजरत सईदा उमामन अल्फाज पे गौर कीजिएगा काना युसल्ली इस्तेमरार अगर है तो जदों भी नमाज पढ़ते सन सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सईदा उमामन बहोवा हामिलुन उठा लेंदे सन हजरत उमामा बिनते ज़ैनब नो जेड़े हजरत सैयदना अबिल आस बिन रबी दी भी साहबजादियां ने फ़इज़ा कामा हमालाहा जदों खड़े होंदे सन तो चुक लेंदे सन उठा लेंदे सन व इज़ा सजदा और जदों सजदा करते सन वादा आहा रख देंदे सन। अल्लाह दे नबी ने अगर काना इस्तिमरार से दलालत करता है मुवाजबत से दलालत करता है फिर सुन्नत ते तां ही है कि नमाज उदो ही होगी कि जदों एक एक जड़ा अपनी नवासी या एक एक बच्चा जड़ा कंधियां ते चुक लिया नमाज होगी। और अगर काना जड़ा है ना इस्तिमरार से दलाल करता है मुवाजबत से दलाल करता है तो फिर हजरत इस हदीस का जरा जवाब जड़ा है ना वो देन। और दूसरा इन्होंने पेश किया कि नबी अकरम नूरे बेसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुवाजबत फरमाई हुजूर ने मुवाजबत फरमाई काना जिक्र करके कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू जाते हैं रुकू तो उठते हैं फिर दूजी रकत उठते हैं मुवाजबत फरमाई। ये मुसन्निफ इब्न अबी शैबा हदीस की किताब है और ये दारुल फिक्र तो ये छपी हुई है। एदा जरा सफा नंबर नोट कर लिया है जेड़े बुखारी मुस्लिम दे शयूख तो जेड़े हजरत ने उन्हां दी किताब दा मैं हवाला जड़ा ना वो जिक्र कर रहे हैं। ये सफा नंबर जे 266 जरा तवज्जो फरमाया इधर सफा नंबर है 266 एदी हदीस जेड़ा ए मैं तुहाडे सामने पेश करना। हदसना सकाफियो अन हुमैदिन अन अनसिन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यरफा यदैहि फिर रुकूए बस सुजूद कि अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफा यदैन फरमांदे सन रुकू विच भी सुजूद विच भी। काना अगर इस्तिमरार ते दलालत करदा है तो नबी अकरम नूरे बेसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों